जानते हैं जब दिल रोशन हो तो चेहरे भी चमक उठते हैं। एनी जरा बात सुनो। एनी, किधर हो बेटा? कुरतुलैन की वालदा सहन में चारपाई पर बैठी सब्जी काट रही थी और ये शाम का वक्त था। एनी, जी अम्मी मैं आ रही हूँ। कुरतुलैन जो कि अपने कमरे में असर की नमाज के बाद दुआ में मशगूल थी, इसने अपने आंसू साफ करते हुए जाए नमाज लपेटते हुए कहा, जी अम्मी क्या कर रही थी? आज ज्यादा देर कर दी? "अ, जी अम्मी बस फातिमा के लिए दुआ कर रही थी। उसने आंखों की नमी छुपाते हुए कहा, अल्लाह इसे जल्द और कामिल शिफा देगा। बहुत प्यारी बच्ची है, बहुत सब्र वाली। अल्लाह इसे और इसके घर वालों को बहुत हिम्मत दे। आमीन। अच्छा अम्मी आप मुझे क्यों बुला रही थी? हाँ वो मुझे तुमसे बात करनी थी। आज सुबह जब तुम फातिमा की तरफ गई थी तो शहरयार की वालदा आई थी, तुम्हारा पूछ रही थी। अच्छा अच्छा, फिर आपने क्या कहा? मैंने नहीं बताया फातिमा का कि 2 हफ्तों से इसकी तबीयत बहुत ख़राब है, इसलिए तुम रोज़ इसकी तरफ जाती हो। खैर दुआएं दे रही थी तुम दोनों को। अल्लाह कबूल करे। मगर वो किसी और मकसद के लिए आई थी बेटा। वो कह रही थी कि शहरयार चाहता है कि 1 महीने के अंदर निकाह हो जाए। मैंने माँ से मशवरा करने के लिए कहा था। इसने इस्तिखारे का कहा है, तुम इस्तिखारा करना। अलबत्ता मेरा दिल मुतमईन है, मेरी ज़िंदगी का कुछ पता नहीं बचे। मैं चाहती हूँ कि तुम जल्द से जल्द अपने घर की हो जाओ। वो सब्जी काटने में मशगूल कुरतुलैन को ये सारी बातें बता रही थी। अम्मी प्लीज़ अभी नहीं, आप जानती हैं ना फातिमा कितने बीमार है। मैं अभी तैयार नहीं हूँ। बेटा अल्लाह उसे सेहत दे। देखो तुम्हारी अपनी ज़िंदगी भी तो है ना। अब शहरयार की ख्वाहिश है, ऐसे इनकार करना और बग़ैर वजह के इनकार करना मुझे बिल्कुल मुनासिब नहीं लगता। मगर अम्मी तुम इस्तिखारा कर लो, फिर इंशाल्लाह देखते हैं। इनकी तैयारी मुकम्मल है, इन्हें ना कोई जहेज़ चाहिए, बस सादगी से निकाह करके रुखसती चाहते हैं। अच्छा आपकी जैसे मर्जी। वो फर्माबरदार औलाद की तरह सर झुका कर रह गई। वो जानती थी या इसका रब जानता था कि इसका दिल किस कर्ब में मुब्तला है। सर्जरी का खातिर ख्वाह कोई रिजल्ट नहीं आया था। 2 हफ्ते हो चुके थे, लिहाजा अब फातिमा अपने पेरेंट्स के साथ कनाडा जाने की तैयारियां कर रही थी। मामा मेरा दिल नहीं करता यहाँ से जाने को। मगर मेरा बेटा जाना तो पड़ेगा ना, आपका ट्रीटमेंट भी तो ज़रूरी है। मामा अगर यहाँ आने से पहले वहीं मेरी डेथ हो गई तो? फातिमा ऐसा नहीं कहते। मिसेस रेयान जो कपड़े फातिमा के कपड़े इसके साथ पैक करवा रही थी, इसकी ये बात सुनकर उनका हाथ रुक गया। तुम्हारी ऐसी बातें ना मुझे अजियत देती हैं। ओके मेरी प्यारी सी मामा, अब मैं आपको बिल्कुल अजियत नहीं दूंगी और आपकी बेटी अब आपको बिल्कुल तंग नहीं करेगी। फातिमा ने मुस्कुराते हुए मिसेस रेयान को अपने बाजुओं के हिसार में लेते हुए मानी खेज अंदाज में कहा, हाँ मैं दुनिया में तो इनको कुछ दे पाऊं या नहीं, मगर मैं कुछ ऐसा ज़रूर करूंगी कि क़यामत के दिन इनको अपनी बेटी पे फ़ख्र हो। इन्हें अल्लाह ऑनर दे, इनकी औलाद इनके लिए बुलंद दर्जात का सबब बने इंशाअल्लाह। इसने दिल में ही अज़म करते हुए अपनी माँ के चेहरे को चूम लिया। कितना अरसा गुजर गया था ना इस तरह माँ के गले लगे, इसकी ममता को महसूस किए। शुक्रगुजारी के एहसास से इसका दिल भर चुका था, जिसका इजहार इसकी नम आंखों से हो रहा था। मिसेस रेयान इसका माथा चूमकर दोबारा कपड़ों की पैकिंग में मसरूफ हो चुकी थी। तुम्हारे शहजादे शहजादी घर आने लगे हैं। नाइला ने कुरतुलैन के निकाह के लिए खरीदे हुए सामान की खूबसूरती से पैकिंग करते हुए शहरयार को छेड़ा। चुप करके सामान को अच्छी तरह पैक करो। हाँ हाँ कह दो ना कि जो अपनी पसंद से चूड़ियां लाए हो इसे एहतियात से पैक करो, कहीं वो टूट ना जाए। जो खुद से सूट खरीद कर लाए हो इसे ऐसे पैक करो कि वो खुश हो जाए। आज नाइला फुल मूड में उसे छेड़ रही थी। हाँ तो अब तो वो हमारी होने वाली जोजा मोहतरमा है ना। होए होए जोजा मोहतरमा, तुम लोग बाद में बातें कर लेना, जल्दी से सामान पैक करो, फिर बाकी काम भी करना है। अम्मा जो अभी कमरे में दाखिल हुई थी, दाखिल होते हुए उन्होंने ये कहा, अम्मी आपका जो बेटा है ना वो अभी से जोरों का गुलाम बन गया। नाइला ने शहरयार की तरफ देखकर आंख मारी। शहरयार जो नाइला की इस बात पर हैरत से मुंह खोले खड़ा था, अपनी अम्मा की तरफ देख रहा था और अम्मा ने बुलंद आवाज में कहका लगाया, अरे क्यों छेड़ी हो अपने भाई को? मेरा बेटा इसका नहीं इसके दीन का गुलाम हो गया। अम्मा तो ये हकीकत ही है ना, अब आप इसके साथ मिल गई हैं ना, तो ये हकीकत ही है ना। शहरयार ने भवें सुकेड़कर नाइला की मजीद टांग खींची। अच्छा चलो आप बस करो, नाइला जल्दी से पैकिंग करो, फिर सालन भी बनाना है। अम्मा संजीदगी से कहते हुए कमरे से बाहर चली गई, जिस पर शहरयार ने हंसते हुए कहका लगाया, वहां जाकर मुझे भूल तो नहीं जाओगी ना?
वो नाम आंखों से इसका हाथ थामे पूछ रही थी, तुम्हें ऐसा क्यों लगता है कुरत? तुम तो मेरी कुरतुलैन हो। इसके इस सवाल पर फौरन फातिमा ने कुरतुलैन को गले से लगा लिया। ये तुम्ही ने तो मुझे सिखाया है कि अपने मोहसिन को भूलते नहीं है बल्कि इसके एहसान की कदर करते हैं। तुमने मुझे रब से जोड़ा है कुरत। रब ताला तुमसे मोहब्बत फरमाए। आमीन। वो इसके गले लगे आंसू बहा रही थी। नहीं मालूम था कि दोबारा कब मिलेंगे, किस हाल में मिलेंगे, मिल भी पाएंगे या नहीं। ये सोचकर इसका सांस लेना दुश्वार हो रहा था। फातिमा की कल की फ्लाइट थी। आज वो कुरतुलैन के घर उससे मिलने आई थी। फातिमा मुझसे कांटेक्ट रखना। इंशाल्लाह मैं रोज तुमसे कांटेक्ट करूंगी। और कुरत तुम अल्लाह से कहना कि फातिमा को ज़ाया ना करे, इससे अपने दीन का कोई काम ले। मैं कुछ करके जाना चाहती हूँ यार। इंशाल्लाह मैं अल्लाह से दुआ करूंगी, वो तुम्हें हरगिज ज़ाया नहीं करेंगे। कुरतुलैन के पास तसल्ली के अल्फाज खत्म हो चुके थे। वो दोनों कितनी देर एक दूसरे के साथ गले लगी, खामोश आंसू बहाते ने। ये अल्लाह की मोहब्बत भी बड़ी अजीब शय है। इंसान ये मोहब्बत अल्लाह से मोहब्बत किए बगैर आपस में कर ही नहीं सकता। इसकी मिठास को अल्फाज में बयान करना नामुमकिन सा लगता है। वो दो इंसानों के दरमियान मोहब्बत की वजह सिर्फ रब ताला की ज़ात है। वो मोहब्बत जो अल्लाह की मोहब्बत के ताबे हो। इससे बढ़कर और कौन सी मोहब्बत बाइसे सुकून हो सकती है। हदीस के मुताबिक 3 चीजें हैं जिनसे हलावत ईमान यानी मिठास पाई जाती है। एक ये कि अल्लाह और इसके रसूल बाकी सबसे ज्यादा महबूब हो। दोम ये कि अगर किसी बंदे से मोहब्बत करता है तो अल्लाह के लिए ही करता है। तीसरा ये किसी कुफ्र की तरफ लौटना ऐसे बुरा लगता है जैसे आग में डाला जाना। सही बुखारी जिल्द नंबर 1 हदीस नंबर 49। क़यामत के दिन जब हर रिश्ता बेवफाई करेगा ना, तब सिर्फ यही अल्लाह की खातिर मोहब्बतें बाकी रहेंगी। शायद इनकी मोहब्बत का मकसद ही इनके बाकी रहने का सबब होगा, यानी रब ताला की ज़ात। बाबा मैं सी साइड जाना चाहती हूँ, क्या हम फ्लाइट टाइमिंग से 2 घंटे पहले घर से निकल कर जा सकते हैं? जी मेरा बेटा, क्यों नहीं। फातिमा रेहान साहब के सीने पर सर रखकर इनसे टेक लगाए बैठी थी जब रेहान साहब अखबार पढ़ते हुए उसके सवाल का जवाब दे रहे थे। कनाडा की फ्लाइट रात के 9 बजे थी। मिसेस रेहान भागम दौड़ी में लगी हुई थी कि कोई चीज़ रह ना जाए। जुनैशा फातिमा की हर ज़रूरत की चीज़ पैक करवा रही थी। फातिमा अपनी मेडिसिन याद से रख लेना। अब क्या ज़रूरत है इसकी? इसने ज़ेरे लब अजीब से लहजे में मुस्कुराते हुए कहा। क्या मतलब? कुछ नहीं, मेरा मतलब है अब तो मैं ठीक हो जाऊंगी ना। इंशाल्लाह मैं तुम्हें बहुत याद करूंगी फातिमा। जुनैशा ने आगे बढ़कर फातिमा को गले लगा लिया। क्या मालूम दोबारा तुम मुझसे ऐसे मिल पाओ या नहीं। ऐसी बातें मत करो फातिमा, अल्लाह से मोहब्बत करने वाली प्यारी लड़की ऐसी मायूस कुन बातें करती अच्छी नहीं लगती। जुनैशा ने इसके गाल को चूमते हुए कहा। जवाबन फातिमा मुस्कुरा कर रह गई। यकीनन वो यहाँ से नहीं जाना चाहती थी, मगर वो यही सोचकर खामोश रही कि इसके रब ने इसके लिए बेहतर ही सोचा होगा। तुम कनाडा जा रही हो ना फातिमा, ज़रूरी तो नहीं इतना ज़्यादा खुद को कवर किया जाए। जैसा देश वैसी ड्रेसिंग ना। ये ग्लव्स वगैरह उतार दो। जुनैशा ने गाड़ी से निकलते हुए फातिमा से कहा, जो सीट में फंसा अबाया झुक कर निकाल रही थी। क्यों? कनाडा में वही अल्लाह नहीं है जो यहाँ है? इसने मुस्कुराते हुए आसमान की तरफ देखा। नहीं, मेरा मतलब ये नहीं था। जुनैशा को अपने कहे हुए पे पेशेमानी हुई। मेरा मतलब है कि वहाँ के मर्द औरतों को पाकिस्तानी मर्दों की तरह नहीं घूरते ना, तो उधर इंसान मुकम्मल पर्दा ना भी करे तो कोई बड़ी बात नहीं है। मर्द तो मर्द होता है ना जुनैशा, ख्वाह वो पाकिस्तान का हो कनाडा का हो। और वैसे भी बात मर्दों की नहीं है, बात मेरे रब के हुक्म की है। बेटा आप तीनों यहीं बैठे, हम मार्केट से कुछ सामान लिए। मिसेस रेहान ने गाड़ी से झांकते हुए हैदर से कहा। जी मामा आप बेफिक्र होकर जाएं, इंशाल्लाह हम 7 बजे मिलते हैं। हैदर ने हाथ हिलाते हुए कहा। शाम के 5:30 बजे रेहान साहब ने जुनैशा, फातिमा और हैदर को सी साइड पे छोड़ा। वो दोनों समंदर के किनारे पर बैठे हुए बेंच पर जाकर बैठ गई, जबकि हैदर अपनी फोन कॉल्स में मसरूफ था। इनके पीछे इर्द गिर्द चक्कर लगा रहा था। दोनों लड़कियां खामोशी से लहरों का शोर सुन रही थी। समंदर पार गरूब होता सूरज कितना प्यारा लगता है ना। फातिमा ने मसूर कुन लहजे में कहा। हाँ, जुनैशा ने इर्द गिर्द का जायजा लेते हुए सरसरी अंदाज से कहा। इसे फातिमा के साथ यूं बैठना बहुत अजीब लग रहा था। वो खुद शलवार कमीज में मलबूस, सर पे बारीक सा दुपट्टा ली, और ये तब्दीली भी फातिमा की सोबत से ही आई थी। मगर फिर भी फातिमा के साथ बैठे एक एहसास से नदामत ने से खेल लिया था, जबकि वो इर्द गिर्द से बेनियाज वसी जर्द पड़ते आसमान और समंदर में डूबते सूरज के सहर में डूब चुकी थी। वो सहर इसकी आंखों की चमक से अयां हो रहा था। अच्छा, तो हम पर्दे की बात कर रहे थे, मुझे बताओ क्या इसका हुक्म कुरान मजीद में मौजूद है? जुनैशा ने फातिमा के सवाल
پر زنیشہ کے سوال پر فاطمہ نے چونک کر اس کی طرف دیکھا، جیسے اس کے سوال پر اسے حیرت ہوئی ہو، مگر پھر سنبھل گئی۔ وہ بھی تو کبھی ایسے ہی لا علم تھی نا۔ ہاں نا، رکو میں تمہیں دکھاتی ہوں۔ فاطمہ نے اپنے شولڈر بیگ سے قرآن نکالتے ہوئے کہا۔ فاطمہ تم قرآن ساتھ لائی ہو؟ زنیشہ کو حیرت کا جھٹکا لگا۔ ہاں، میں جب آسمانوں میں اڑوں تو میری زبان پر میرے رب کے الفاظ ہوں۔ ہاں ٹھیک ہے، مگر ایسے تو بے حرمتی ہوتی ہے نا۔ کیسے؟ مطلب ہو سکتا ہے کہ بیگ نیچے گر جائے یا تمہاری پیٹھ ہو جائے، تمہیں لگتا ہے کہ میں ایسا ہونے دوں گی؟ اس نے مسکراتے ہوئے قرآن پر اپنا سیاہ دستانے والا ہاتھ پھیرتے ہوئے کہا۔ پھر بھی زنیشہ دیکھو، میں جانتی ہوں یہ کتاب بہت پاکیزہ، بہت قابل احترام ہے، مگر صرف یہی اس کا احترام تو نہیں ہے نا کہ اسے پیچھے نہ رکھا جائے، بلکہ اصل پیٹھ پیچھے ڈالنا تو یہ ہے کہ انسان اسے نہ تو سمجھے اور نہ اس کے بتائے ہوئے احکامات کے مطابق اپنی زندگی گزارے۔ دیکھو نا، یہ جس مقصد کے لیے آئی ہے اسے پورا کرنے کے بجائے اس کو ایسے اگنور کرنا، تم خود بتاؤ کیا یہ بے حرمتی نہیں ہے؟ زنیشہ کو اس کی بات سن کر بے حد شرمندگی ہوئی۔ ہاں واقعی اصل بے حرمتی تو میں نے کی ہے۔ اسے یہ کہہ کہ اپنے سوال یاد آئے، کیا اسے واقعی نہیں خبر تھی کہ قرآن میں پردے کا حکم موجود تھا یا نہیں؟ اگر ہے تو کس سورہ کی کس آیت میں؟ اسے خود بھی افسوس ہونے لگا۔ ماں کی محبت دیکھی ہے نا، جیسے ایک ماں اپنے بچے کو خود سے جدا نہیں کر سکتی، اسے ادھر ادھر نہیں کر سکتی، مجھے بھی یہ کتاب ایسے ہی محبوب ہے۔ میں اسے اپنے آپ سے بھی زیادہ سنبھال کے رکھوں گی انشاءاللہ۔ انشاءاللہ فاطمہ۔ زنیشہ نے مسکرانے کی کوشش کی۔ یہ دیکھو سورہ الاحزاب میں اللہ فرماتے ہیں، نبی اپنی بیویوں سے اور اپنی بیٹیوں سے اور مسلمانوں کی عورتوں سے کہہ دو کہ وہ اپنے اوپر اپنی چادریں لٹکا دیں، اس سے بہت جلد ان کی پہچان ہو جایا کرے گی، پھر نہ تو یہ ستائی جائیں گی اور اللہ بخشنے والا مہربان ہے۔ سورہ الاحزاب آیہ نمبر 59۔ تو اس آیت میں تو چادر پہننے کا حکم ہے نا، تو کیا یہ دوپٹہ کافی نہیں؟ جی لیکن چونکہ عربی زبان میں قرآن پاک نازل ہوا ہے، اس لیے ہم عربی زبان کی ڈکشنری کے ساتھ ساتھ اس آیت کے صحابیات کا رد عمل بھی دیکھنا ہوگا کہ وہ کیسی چادر اوڑا کرتی تھی۔ ہاں پھر مجھے بھی بتاؤ۔ ہاں میں بتاتی ہوں، یہ آیت جو لفظ ہے نا، اس کو کہتے ہیں جلباب، ایسی چادر کو کہتے ہیں جو کپڑوں کے اوپر سے اوڑھی جاتی ہے، ایسے کہ مکمل طور پر عورت کو ڈھانپ دے۔ اب ہر علاقے کے مختلف انداز ہوتے ہیں، البتہ آج کل کا عبایا جلباب کی جدید ترین شکل ہے، مگر وہ بھی بالکل سادہ، ڈھیلا ڈھالا اور سادہ ہونا چاہیے۔ آج ہم نے اس کو اتنا سجا لیا، اتنا چست کر لیا ہے کہ ہمارے پردے کو مزید پردے کی ضرورت ہو گئی ہے۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ مسلمان عورتوں کو حکم دیتے ہیں کہ جب وہ کسی کام کے لیے باہر نکلیں تو جو چادریں وہ اوڑھتی ہیں اس سے سر پر سے جھکا کر منہ ڈھک لیا کریں، صرف ایک آنکھ کھلی رکھیں۔ امام محمد بن سیرین رحمۃ اللہ علیہ کے سوال پر حضرت عبیدہ سلیمانی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنا چہرہ اور سر ڈھانک کر اور بائیں آنکھ کھلی رکھ کر بتا دیا تھا کہ یہ مطلب اس آیت کا ہے۔ یہ مختلف تفاسیر میں مفسرین کی ہے۔ صرف ایک آنکھ؟ ہاں وہ بھی راستہ دیکھنے کے لیے۔ صحابیات کا پردہ ایسا ہی ہوتا، وہ تو دنیا کی عظیم ترین انسان رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بھی پردہ کرتی، اور تو اور وہ مکمل طور پر خود کو چھپا کر ایسے نکلتی کہ انہیں کوئی پہچان ہی نہیں سکتا تھا کہ یہ کون ہے۔ اوہ، تو یہ کیا بات ہوئی اس آیت میں کہ وہ پہچان لی جائیں؟ دیکھو زنیشہ، یہاں وہ والی پہچان مراد نہیں ہے کہ پردے میں دیکھ کر دوسروں کو یہ پتہ چل جائے کہ یہ تو فلاں بندی ہے، نہیں، اس پہچان سے مراد ہے کہ لوگوں کو پتہ چل جائے کہ ایک باحیا خاتون ہے، اپنی عزت کی خود حفاظت کرنے والی، اور اگر غیر مسلم ملک میں ہو تو یہ پردہ ایک مسلمان عورت کی پہچان ہے۔ پردے کا حکم تو عورت کی شان بلند کرنے کے لیے دیا گیا نا، اور تم نے بھی دیکھا ہوگا کہ باپردہ خاتون کو مرد کیسے عزت دیتے ہیں۔ میں نے ہاسپٹل میں بہت غور کیا، ڈاکٹرز میری طرف دیکھنے سے گریز کرتے ہیں، میرے لیے خود جگہ بناتے ہیں، میرے پردے کا بہت خیال رکھتے ہیں۔ جب آپ واقعی اللہ کے لیے کرتے ہیں نا تو یہ پردہ اپنے آپ کو منواتا ہے، یہ آپ کی عزت کرواتا ہے، الحمدللہ۔ اور جو اس آیت کے آخر میں کہا ہے کہ اللہ بخشنے والا مہربان ہے، تو اگر کوئی اس کے حکم پر نہ چلے تو یہ حکم ایسے ہی فرض ہے زنیشہ جیسے نماز اور روزے کا ہے۔
یہی تو مسلمان عورت کی سب سے بڑی اور اعلیٰ پہچان ہے۔ اللہ اس کے لیے غفور الرحیم ہے، جو اس حکم پر اپنی جان توڑ کوشش کر کے عمل کرتا ہے، اس کے بعد بھی اگر کوتاہی ہو جائے تو اللہ معاف کرنے والا ہے۔ نہیں، میرا مطلب ہے اگر کسی کو بہت مشکل ہوتی ہو۔ فاطمہ نے مسکراتے ہوئے شور کرتی ہوئی لہروں کو دیکھا، افق کے پار اپنے گھروں کو لوٹتے پرندوں کو دیکھا۔ زنیشہ، تمہیں پتہ ہے کہ اللہ نے یہ سب ہمارے لیے بنائے، ہمارے تابع کر دیا ہے۔ اس سمندر پہ غور کرو تو کرو، ہم کتنے قریب بیٹھے ہیں اس کے۔ وہ رب چاہے تو ایک لہر لائے اور ہمیں بہا کر لے جائے، مگر وہ ہماری حفاظت کیے ہوئے ہے نا۔ ہم یہاں ریت پر بیٹھے ہیں، سمندر کے گوشت خور جانور ہمیں دیکھ کر لپک نہیں آتے۔ وہ رب جو ہمیں ہماری ماؤں کے پیٹ سے محفوظ نکالتا ہے، موت تک ہماری ہر چیز سے حفاظت فرماتا ہے، کیا ایسا ہو سکتا ہے کہ وہ کوئی ایسا حکم دے جو اس کے بندوں کو مشکل میں ڈالے؟ اس کی آخری بات پر زنیشہ نے اب فاطمہ کی آواز میں کپ کپی محسوس کی۔ بالکل بھی نہیں، بالکل بھی نہیں فاطمہ۔ ہاں، ہماری ماں ہمارے ایک زخم پہ تڑپ اٹھتی ہے۔ میں ماما کو دیکھتی ہوں نا، میری بیماری کے دوران ماما دن بدن کمزور ہوتی جا رہی ہے۔ ان کے لہجے کا درد میرے دل کو ٹھیس پہنچاتا ہے۔ ان کی محبت ہے، مگر میرا رب ہماری ماں سے بھی بڑھ کر ہم سے زیادہ محبت کرتا ہے زنیشہ۔ وہ میرے درد پر، میری اذیت پر کیا ایسے ہی اگنور کر دیتا ہوگا مجھے؟ بالکل بھی نہیں زنیشہ، بالکل بھی نہیں۔ اس کی محبت تو لامحدود ہے۔ میں تو کہتی ہوں 70 ماؤں سے زیادہ کا لفظ استعمال کرنا ہو تو اس کی محبت کو محدود کرنا ہے۔ وہ رب جو ہمیں اتنی محبت کرتا ہے، وہ ہمیں مشکل میں ڈال کیسے سکتا ہے؟ نظریں مسلسل آسمانوں پر جمی تھیں، آنسو آنکھوں سے نکل کر نقاب میں چھپے چہرے پر بہہ رہے تھے۔ یہ مشکل نہیں ہے، بس ہمارے اندر مشکل ہوتی ہے، ہمارے نفس کی مشکل ہوتی ہے۔ ہمیں لوگوں کی مخالفت مول لینے سے ڈر لگتا ہے۔ تم دیکھو نا، کیا ہم اپنی دنیا، اپنی پسند ناپسند یا کریئر کے بارے میں لوگوں کی پرواہ کرتے ہیں؟ تب تو ہم اتنے آرام سے کہہ دیتے ہیں کہ I don't care، تو یہاں کیوں نہیں؟ میں اللہ کے حکم پر عمل کر رہی ہوں، میں جہنم سے بچنے کی کوشش کر رہی ہوں، میں جنت پانے کی کوشش کر رہی ہوں، میں اللہ کو راضی کرنا چاہتی ہوں۔ لوگ میرے مخالفین ہیں تو I don't care۔ لوگ فرشتے ہیں، خدا ہیں، کیا ہیں؟ لوگ فرشتے ہیں، خدا ہیں، کیا ہیں؟ ان کے معیار پہ کیوں خود کو اتار آ جائے؟ کیا میری فیملی، یہ معاشرہ میری قبر میں جائیں گے؟ کیا یہ کل مجھے جہنم سے بچانے میں میری مدد کریں گے؟ بالکل بھی نہیں زنیشہ۔ بس ہمیں خود کے ساتھ خود سچا ہونے کی ضرورت ہے، خود اپنی آخرت کو سیریس لینے کی ضرورت ہے۔ تم ٹھیک کہہ رہی ہو فاطمہ، مگر مجھے ڈر لگتا ہے، جیسے تم نے اتنا کچھ سننے کو تمہیں ملا، تم پہ اتنا ظلم کیا گیا، میں کیسے برداشت کر سکتی ہوں؟ ظلم؟ زنیشہ میری جان، یہ ظلم نہیں تھا، یہ تو میری استقامت کی آزمائش تھی۔ کیا مطلب؟ ہاں، مطلب یہ کہ یہ تو ازل سے اللہ کی سنت رہی ہے نا، کہ جو اللہ کا بنتا ہے اللہ سے ٹھوک بجا کر تو دیکھتے ہیں نا کہ بس خالی خولی دعوے تو نہیں ہے، یا واقعی اپنے عزم میں سچا ہے۔ تو یہ مختلف آزمائشیں کبھی اندر نفس کی تنگی سے تو کبھی آس پاس کے لوگوں کی مخالفت کی شکل میں آتی ہیں، تاکہ اللہ دیکھ لیں کہ بندہ سخت حالات میں بھی جمع رہتا ہے یا نہیں، اللہ سے اس کی محبت سچی ہے یا نہیں ہے۔ انہی سختیوں میں ہی تو ایمان دلوں میں مضبوطی سے جڑ پکڑتا ہے۔ یہی سختیاں تو رب سے مزید گہرا تعلق قائم کرتی ہیں۔ اب وہ آسمان کو دیکھ رہی تھی مسکرا کر، اور محبت بھرے لہجے میں کہتی جا رہی تھی۔ زنیشہ کو سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ وہ کیسی لڑکی ہے۔ لمحہ بھر پہلے اس کی آنکھیں بہہ رہی تھی اور اب وہ مسکرا رہی تھی کہ اللہ کی محبت ایسی ہوتی ہے۔ سنا تھا ہم نے لوگوں سے، محبت چیز ایسی ہے، چھپائے چھپ نہیں سکتی، یہ آنکھوں میں چمکتی ہے، یہ چہروں پر دمکتی ہے، یہ لہجوں میں جھلکتی ہے، دلوں تک کو کھلاتی ہے، لہو ایندھن بناتی ہے۔ تم دعا کرنا، جب تم واپس آؤ تو میں بھی تمہاری طرح ایسے ہی مکمل پردے میں تمہیں ایئرپورٹ پر ریسیو کرنے آؤں۔ تم دعا کرنا کہ اللہ مجھے بھی توفیق دے۔ فلائٹ کا ٹائم ہونے والا تھا۔ حیدر اور زنیشہ انہیں ایئرپورٹ پر ڈراپ کرنے آئے تھے، الوداع کہنے آئے تھے۔ توفیق کا دروازہ طلب کی دستک سے کھلتا ہے۔ تم طلب اور تڑپ سچی رکھو، عزم کر کے کھڑی ہو جاؤ، توفیق بھی مل جائے گی، راستے بھی کھل جائیں گے۔ اس نے پیار سے زنیشہ کے گال کو تپتپاتے ہوئے کہا، اپنا بہت خیال رکھنا، میں تمہیں بہت یاد کروں گی۔ شادی کے بعد ان 2 مہینوں میں جو وقت بھی میں نے تمہارے ساتھ گزارا میری زندگی میں بہت اہم ہے۔
زنیشہ نے فاطمہ کو گلے لگاتے ہوئے کہا۔ اس کے جذبات کی تپش اس کے الفاظ میں فاطمہ کو بخوبی محسوس ہو رہی تھی۔ دونوں کافی دیر تک خاموشی سے ایک دوسرے کو گلے لگائے رکھے اور ایک دوسرے کا لمس محسوس کرتے نے۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو ڈو لائک، شیئر، کامنٹ اینڈ سبسکرائب ٹو مائی یوٹیوب چینل۔ ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ میں، تب تک اپنا بہت سارا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔